खाला ने जोर से थप्पड़ मारकर यतीम भांजी के हाथ से रोटी छीन ली थी। मुफ्त की रोटी तोड़ती है हरामखोर। 4 कपड़े धोने का कहा तो तुझे बुखार था, रोटी पकते ही नाज़िल हो गई है। 13 साल की मरियम रोते हुए नानी के पास पहुंची तो उन्होंने इसको सीने से लगा लिया। मरियम की माँ शाम को जैसे ही कंपनी से लौटी, इसकी बहन ने चीख चीख कर इसको बुरा भला कहना शुरू कर दिया। यास्मीन चुपचाप वज़ू करके मसल्ले पर बैठ कर रोने लगी। अगले ही पल दरवाजे पे दस्तक हुई थी। मरियम ने जैसे ही दरवाज़ा खोला, सामने खड़ी एम्बुलेंस से वो बुखार में बुरी तरह फंक रही थी। रो रो कर गला भी बैठ चुका था। अरे मेरी धी रानी, बस कर दे, अभी आ जाएगी तेरी माँ, ना परेशान हो। नानी मुसलसल मरियम को चुप करवाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन चुप करने की बजाय मरियम के रोने में पहले से ज़्यादा इजाफा होता जा रहा था। नानी, मुझे यहाँ नहीं रहना, मुझे अपने अब्बा के पास जाना है। अब्बा के पास कैसे जाएगी पुत्र, तेरा अब्बा तो रहा ही नहीं। ये अब्बे ही होते हैं जिनके वजूद से सारे मान होते हैं। कोई नहीं, सब्र कर, मैं समझाऊंगी, स्मीना को भी बात मान जाएगी, बस ज़बान की थोड़ी गर्म है, वैसे अच्छी है। मरियम को समझाते हुए नानी ने अपनी बेटी को भी अच्छा बनाकर पेश करने की कोशिश की, जिस पर मरियम खामोश हो गई, क्योंकि वो अच्छी तरह जानती थी कि इसकी खाला इसके साथ कैसा रवैया रखती थी। वो अब तकरीबन काफ़ी हद तक संभल चुकी थी। तभी नानी भी अपनी जगह पर वापस लेट कर सोने की कोशिश करने लगी। मरियम को कुछ भी नहीं सूझ रहा था। तभी वो कमरे में इर्द गिर्द फिरने लगी। क्या बात है, क्यों परेशान हो रही है? नानी, बस वैसे ही, तेरे कमरे की सफाई कर दूँ मैं? देख कितना गंदा हो रहा है। पड़ी हुई थी गोया इनमें मजनू का एक खजाना मौजूद था, लेकिन अब चूँकि इन्हें मजनू को काफ़ी अरसा हो चुका था तो वो ख़राब हो गई थी। मरियम इन्हें निकाल निकाल कर एक शापर में जमा करती रही। तभी इसके हाथ में एक और डब्बी लगी, जिसमें कुछ पाउडर की शक्ल का सफोक पड़ा था। नानी, ये क्या है? रख दे इसे, चूहों को मारने के लिए दवाई रखी है, नाक के करीब ना लेके जाएं, बहुत खतरनाक है ये दवाई। ये कहकर नानी ने दोबारा से खराटे देना शुरू कर दिए, जबकि मरियम ने गौर से इस डब्बी को देखा, फिर कुछ सोचते हुए इस डब्बी को एक तरफ कर दिया और बाकी सारी मजूनों वाली डब्बियाँ शेल्फ जोड़ दी। जब वो कमरे से बाहर निकली तो काफ़ी हद तक संभल चुकी थी। इसके चेहरे पर दुख का शायबा भी नहीं था। यूँ लग रहा था कि वो एकदम से सुकून में आ गई हो। शाम को अम्मी घर वापस आए तो मरियम ने रोते हुए इन्हें खाला की पूरी बात बता दी कि किस तरह खाला ने मुझे मारा था और मुझे मेरी यतीमी के ताने दिए थे। ये बात सुनकर जस्मीन एक से परेशान हो गई। वो तो बहुत कुछ सोचकर अपने मेके आई थी, क्योंकि इसके ससुराल वालों ने इसे घर से तो नहीं निकाला था, लेकिन वो चाहते थे कि मरियम आगे ना पड़े, वो सिर्फ इनके साथ घर के काम करवाए और जस्मीन भी इनके घर की एक नौकरानी बनकर रहे। नौकरानी तक तो ठीक था, लेकिन जहाँ बात मरियम की आई थी वहीं पर जस्मीन एकदम से परेशान हो गई। इसका तो बहुत बड़ा ख्वाब था मरियम को डॉक्टर बनाने का, लेकिन इसके घर वाले ही इसके ख्वाब के दुश्मन बन चुके थे। वो जानती थी कि इसके मेके के हालात इतने अच्छे नहीं हैं, लेकिन फिर भी अपनी माँ से बात करके इसने ससुराल से वापस आने का फ़ैसला किया। जब अपना सामान लेकर वो निकलने लगी तो ससुरालियों ने साफ साफ मना कर दिया कि आइंदा हमारे दरवाजे पर दोबारा मत आना। हमने तुम्हें यहाँ से नहीं निकाला, तुम खुद जा रही हो, रहना चाहती हो तो अब भी रह सकती हो, लेकिन अगर एक मर्तबा तुम इस घर से बाहर चली गई तो तुम्हारे और हमारे राब्ते ख़त्म हो जाएंगे। ये जुमले काफ़ी सख्त थे, लेकिन फिर भी यास्मीन ने ये कड़वा घूंट भर ही लिया था, और वो भी मरियम के लिए। अब जबकि इसके मेके इसकी बहन ही मरियम के साथ इतना बुरा सलूक करेगी तो इससे कहाँ चैन आना था। यास्मीन ने बुर्का उतारा और पहले अपनी माँ के पास गई तो देखा वहीं पे स्मीना भी मौजूद थी। ये देखकर जस्मीन से मज़ीद बर्दाश्त नहीं हुआ। तभी संजीदगी से बोली, क्या बात है स्मीना, अगर तुम्हारे दिल में मेरे लिए कोई भी गुस्सा है या कोई भी बात है तो तुम मुझे कहो, बच्ची को क्यों डांटती हो? यास्मीन ने ये बात बड़ी संजीदगी और तहम्मुल से की थी, लेकिन ये बात सुनने के बाद समीना का पारा एकदम से हाई हो गया और वो चिल्लाकर बोली, बाजी, जब तुम अपने ससुराल में रहती थी कभी तुम्हारी ससुरालियों ने तुम्हारे बच्चों को कुछ नहीं कहा था? बताओ ना मुझे, अब तुम जहाँ पर रहती हो तो यही तुम्हारा घर है। खुद को और अपने बच्चों को हमसे अलग समझने की कोशिश मत करो। हाँ, अगर तुम्हें इतराज़ है कि मैं तुम्हारे बच्चों को कुछ कहती हूँ तो ठीक है, तुम भी मुझसे बात मत करो, अपना करो और खाओ। समीना ने एकदम हाथ झाड़ते हुए कहा तो जस्मीन ने तड़प कर माँ की जानब देखा। वो नरमी से बोली, समीना तेरी बड़ी बहन है, कुछ नहीं होता, जस्मीन ऐसे ही बातें कर रही है,
اس کی جانب سے جواب نہ پا کر نانی نے دوبارہ جسمین کو سمجھانے کی کوشش کی۔ مزید اس نے کچھ بھی نہیں کہا اور خاموشی سے کمرے سے باہر نکل آئی تو دیکھا مریم بڑی پرسکون ہو کر کھیل رہی تھی۔ جسمین بے اختیار اس کے پاس بیٹھ گئی اور چھوٹی چھوٹی باتیں کرنے لگی۔ امی میرا دم گھٹتا ہے جہاں پر۔ خالہ تو بہت اچھی تھی، پھر نہ جانے خالہ کو اچانک سے کیا ہو گیا ہے۔ کوئی بات نہیں بیٹا، جب باپ نہیں رہتے بچوں کے سر پر تو پھر ہر کوئی یہی رویہ رکھتا ہے، تو وہ اپنے دل پر مت لو۔ وہ دونوں ابھی باتیں کر رہی تھی جب اچانک سے ان کے گھر کے باہر ایمبولینس کے رکنے کی آواز سنائی دی۔ پہلے تو جسمین کو لگا کہ ہو سکتا ہے وہ ایمبولینس محلے میں کسی اور کے گھر آئی ہو، لیکن ایسا نہیں تھا۔ وہ ایمبولینس انہی کے گھر پر آ کر رکی تھی۔ جسمین نے جلدی سے اٹھ کر دروازہ کھولا تو دیکھا واقعی میں وہ ایمبولینس اس کے گھر ہی آ کر رکی ہوئی تھی۔ گھر سے سمینہ اور نانی بھی باہر نکل آئی تھی۔ ایمبولینس میں سے کسی کو باہر نکالا گیا تو دیکھا وہ کوئی اور نہیں بلکہ خالو تھے، سمینہ کے شوہر، جو ان کے ساتھ ہی اس گھر میں رہتے تھے۔ یہ دیکھ کر سمینہ اونچی اونچی چیخیں مارنے لگی، جبکہ مریم سہم کر جسمین کے ساتھ لگ گئی۔ اپنے باپ کے بعد یہ دوسری موت تھی جو وہ دیکھ رہی تھی۔ اپنے خالو کی میت کو دیکھ کر اسے بے اختیار اپنے بابا کا چہرہ یاد آنے لگا تو وہ دہاڑے مار مار کر رونے لگی، لیکن اس وقت وہاں پر مریم کا رونا سننے والا کوئی نہیں تھا۔ سبھی سمینہ کو سنبھالنے کی کوشش کر رہے تھے جو ہاتھوں سے پھسلتی ہی جا رہی تھی۔ وہ سنبھل ہی نہیں پا رہی تھی۔ نہ جانے کتنی ہی دیر یوں ہی بیت گئی اور پھر خالو کو محلے کے کچھ لوگوں نے دفنا بھی دیا تھا۔ ان کے گھر میں تو کوئی مرد بھی نہیں بچا تھا سوائے خالہ کے ایک چھوٹے بیٹے کے۔ اس واقعے کے بعد پورے گھر میں عجیب و غریب خاموشی چھا گئی۔ تقریباً ایک ہفتہ ہو چکا تھا، تبھی خالہ بھاگتی ہوئی کمرے سے باہر نکلی تو دیکھا مریم وہاں چارپائی پر لیٹی ہوئی ہے۔ وہ ایک دم سے مریم کے اوپر جھپٹی اور اس کی گردن اپنے ہاتھوں میں دبوچ لی۔ تم نے مارا ہے نا میرے شوہر کو؟ یہ بات سن کر مریم کی آنکھیں ایک دم سے باہر کو ابلنے لگی تھیں۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ خالہ کو کیا جواب دے، کیونکہ اس کا تو گلا ایک دم سے جھکڑا ہوا تھا۔ وہ چاہنے کے باوجود بھی کچھ نہیں بول پا رہی تھی، جبکہ خالہ سامنے بالکل پاگل ہو رہی تھی۔ اس کے بال بری طرح سے بکھرے ہوئے تھے اور آنکھیں رو رو کر سرخ انگارہ ہوئی تھی۔ تبھی نانی کمرے سے باہر نکلی۔ اتنی دیر میں جسمین بھی کمپنی سے واپس لوٹ آئی تھی۔ ان دونوں نے ہی سمینہ کو اتنی بری حالت میں مریم کے ساتھ یہ برتاؤ کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ جیسے تیسے کر کے انہوں نے سمینہ اور مریم کو الگ کیا، لیکن وہ بار بار اسے مارنے کے لیے جھپک رہی تھی، جبکہ مریم مسلسل رو رہی تھی۔ تبھی جسمین نے ایک زوردار تھپڑ اپنی بہن کے منہ پر لگایا اور کہا کہ تمہیں شرم آتی ہے میری بچی پر ہاتھ اٹھاتے ہوئے؟ ایسا کیا کر دیا میری بچی نے جو تم اپنے غموں سے نکل کر اسے سزا دینا چاہتی ہو؟ بتاؤ نا مجھے، کیوں تم نے میری اور میری بچی کی زندگی کو عذاب بنا رکھا ہے؟ جسمین اونچی اونچی چیخ رہی تھی، یہاں تک کہ ارد گرد کی دیواروں سے پڑوسنے بھی جھانکنے لگی۔ کیا ہو گیا ہے جسمین؟ چھوڑ دی، اپنی بہن کو کیوں پیٹ رہی ہے؟ اس سے بری طرح ابھی تو وہ بیچاری بیوہ ہوئی ہے اور تو اس پر ظلم کر رہی ہے۔ مائی خیرہ جو ساتھ والے گھر میں رہتی تھی، اس نے اونچی اونچی جسمین کو ہی برا بھلا کہنا شروع کر دیا، لیکن جسمین کے سر پر جوں تک نہیں رینگتی رہی۔ بالآخر اس نے اپنی بہن کو چھوڑ دیا تو وہ بری طرح سے کھانستے ہوئے بولی، اماں میں تجھے بتا رہی ہوں، اس لڑکی نے مارا ہے میری قسم کو، یہی دشمن تھی اس کی۔ سمینہ ہوش کے ناخن لے، تجھے کیسے پتا چلا؟ اماں میں نے حساب کرایا ہے، کیونکہ اچھا بھلا شفیق دوپہر کی روٹی کھا کر گیا تھا لیکن واپس آنا نصیب ہی نہیں ہوا۔ یہ اسی منحوس نے اس کے کھانے میں کچھ ملایا تھا، تبھی اسے زندگی کی مزید 3-4 سانسیں نہیں مل سکی۔ سمینہ بھی ہفتہ ہو رہا ہے تجھے بیوہ ہوئے اور تو ابھی سے حساب کتاب کرانے کے چکروں میں پڑ گئی ہے۔ نانی نے بے اختیار اپنا سر پکڑ لیا، جبکہ جسمین بھی ایک دیوار کے ساتھ لگی گہری سانس لے رہی تھی۔ اتنا تنگ تو اسے اس کے سسرال والوں نے نہیں کیا تھا جتنا اس کی اپنی سکی بہن اسے تنگ کر رہی تھی۔ باجی تو شام کو چلے میرے ساتھ، سب کچھ پتہ چل جائے گا کہ مریم نے کیا کیا ہے اور کیا نہیں، یا میں اگر اس پر الزام بھی لگا رہی ہوں تو میرے پول بھی کھل جائیں گے۔ میری ہستی بستی زندگی برباد کر دی تیری لڑکی نے، لیکن یاد رکھنا میں اسے معاف نہیں کروں گی۔ یہ کہہ کر وہ مریم کو گالیاں دیتی ہوئی کمرے میں چلی گئی۔ تبھی جسمین نے آگے بڑھ کر مریم کو اپنے سینے سے لگایا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ہائے اماں، کیا زندگی ہے میری، کوئی میرا اپنا نہیں ہے۔ وہ بار بار یہی بات کہہ رہی تھی۔ نانی کی آنکھوں میں بھی آنسو آ چکے تھے۔
जिन्हें वो अपने दुपट्टे से बार बार पूंझने की कोशिश कर रही थी। लेकिन फिर इनके कानों में से समीना के मुंह से निकली हुई गाली पड़ती तो एक मर्तबा फिर से वो रोने लगती, जबकि मरियम इस सारी सूरत हाल में काफ़ी डरी सहमी एक कोने में लगी बैठी थी। पूरा दिन यूं ही गुजर गया। समीना जो शाम को बाबे के पास चलने का बोल रही थी, वो भी अपने कमरे से बाहर नहीं निकली। सुबह की वक्त सुकून रहा। अगले दिन जस्मीन मरियम को अपने साथ कंपनी में ही ले गई कि वहाँ पर बैठ जाएगी, क्योंकि समीना की हालत ऐसी नहीं थी कि मरियम को इसके पास बिल्कुल भी अकेला नहीं छोड़ा जा सकता था। कल वाले वाक़ये से मरियम बहुत खामोश हो गई थी। यूँ लग रहा था कि कल जो कुछ भी हुआ है इसे वो हज़म नहीं कर पा रही। काम से फारग होकर वो वापस आई तो जस्मीन इसे खाना खिलाने के लिए एक ढाबे पर ले गई ताकि मरियम वहाँ पर कुछ पुरसुकून हो सके। खाना खाने के बाद जस्मीन ने तहम्मुल से पूछा, अब मुझे बताओ, आज तक तुम्हारी खाला ने तुम्हें जो जो बातें कही हैं मुझे सब कुछ बताओ, और क्या तुम जानती हो इसका रवैया तुम्हारे साथ इतना ख़राब क्यों हुआ है? इस बात पर मरियम ने नफ़ी में सर हिलाया और कहा, मुझे नहीं पता। जस्मीन अंदर ही अंदर काफ़ी परेशान थी। जैसे ही वो मरियम को अपने साथ घर लेके जाने के लिए उठी तो मरियम भाग गई, जबकि वो हैरत से खड़ी अपनी बेटी को देखने लगी तो इससे हाथ छुड़वाकर अंधाधुंध सड़कों पर भाग रही थी। जस्मीन ने भी इसका पीछा किया, लेकिन मरियम चूँकि छोटी भी थी और अपनी माँ से कई गुना ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से भाग रही थी और आगे रश भी बहुत ज़्यादा था, सो बड़ी आसानी से वो एक रश के बट छुप गई, जबकि इसकी माँ ऊंची ऊंची चीखते हुए इसे पुकार रही थी। लेकिन कहीं से भी मरियम ने इसे वापस मुड़कर जवाब नहीं दिया। एक अजीब तरह का करतब सड़क पर लगा हुआ था। हर कोई मरियम को ढूंढने की कोशिश कर रहा था, हत्ता कि इसकी कोई तस्वीर भी नहीं थी किसी के पास, लेकिन फिर भी हर कोई अपनी इसी कोशिश में मगन था। दोपहर से रात हो चुकी थी, लेकिन अब तक मरियम नहीं मिली थी। बहुत से थानों में इसका नाम पता भी दे दिया था। तभी मजबूरन जस्मीन को अपने घर आना पड़ा। घर आई तो आगे समीना और नानी दोनों ही बहुत ज़्यादा परेशान थी। कहाँ रह गई थी जस्मीन? हम कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं, नानी ने परेशानी से पूछा। तो वो भाग कर इनकी गले लग गई और फूट फूट कर रो दी, अम्मा मेरी बेटी खो गई है, अम्मा मेरी बेटी मरियम खो गई है, वो नहीं मिल रही, सुबह से गायब है, ढूंढ ढूंढ कर थक चुकी हूँ, लेकिन मुझे कहीं पर भी नहीं मिल रही। वो बोलती जा रही थी, जबकि समीना की रंगत एकदम से सर्द पड़ने लगी। बाजी कैसी बातें करती हो तुम, तुम्हारे साथ ही तो गई थी सुबह, समीना इसे तसल्ली देने के लिए बोली तो वो एकदम से इसे काट खाने वाले लहजे में बफर कर बोली, खबरदार जो तुमने मुझ पर ये मेरी बेटी पर कोई बात की तो तुम्हारी ज़बान गुद्दी से खींच लूँगी। तुम्हारी वजह से ही मेरी बेटी भागी है, तुमने ही इल्ज़ाम लगाया था मेरी बेटी पर। समीना के दिल में वाकई मरियम के लिए हमदर्दी पैदा हो रही थी, लेकिन जब इसने अपनी बहन के मुंह से ये सब बातें सुनी तो एकदम से वो हमदर्दी भी सर्द पड़ गई और वो भी डपट कर बोली, हाँ इल्ज़ाम क्यों लगाना, जब इसने किया है तो भुगते फिर, और तभी तो भागी है, और वैसे भी तुम शुक्र करो मसा उस आफत से तुम्हारी जान छूटी। समीना ने झले भुने लहजे में कहा तो इसे मारने के लिए लपकी, लेकिन तभी नानी ने ऐन वक्त पर मदाखलत करके जस्मीन को दबोचा और अपने साथ कमरे में ले गई। बाहर समीना भी काफ़ी परेशान हो चुकी थी। इसे आज इन दोनों माँ बेटी को लेकर बाबे के पास जाना था, इस बात की यकीन दहानी के लिए कि शफीक को किसी और ने नहीं बल्कि मरियम ने ही मारा है। न जाने कितनी देर नानी जस्मीन को संभालती रही, लेकिन वो संभल कर ही नहीं दे रही थी, मसलसल रोज जा रही थी। तभी वो करीबी क्लिनिक से जाके इसके लिए नींद की गोलियां ले आई। नींद की 2 गोलियों से तो जस्मीन का कुछ भी नहीं बना था। तकरीबन 2 गोलियां मज़ीद दी तब जाके वो सोने के काबिल हुई थी, लेकिन तब भी नींद में बार बार उठ के मरियम का नाम मसलसल पुकार रही थी। नानी पूरी रात अपनी बेटी के सराहने जागती रही थी। एक इन्हें जस्मीन की परवाह थी तो दूसरी ने समीना की परवाह थी, जो बाहर शाम से किसी बगोले की तरह दाएं बाएं चक्कर लगा रही थी। वो थक भी नहीं रही थी। या अल्लाह मेरे घर में जो भी नहूसत है या जो भी परेशानी है वो ख़त्म कर दे। जाने किसको मेरे हंसते बसते घर की नज़र लग गई। मेरी बेटी का सुहाग उजड़ गया, फिर दूसरी का उजड़ गया। या अल्लाह मैं इन दोनों बहनों को इकट्ठा देखना चाहती हूँ, मैं इन्हें उजड़ा हुआ नहीं देखना चाहती। नानी पूरी रात अपनी दोनों बेटियों के इत्तेफाक की दुआ करने में मगन रही।
اگلی صبح پولیس کو مریم مل چکی تھی۔ جب یاسمین اٹھی تو اس سے پہلے ہی پولیس ان کے گھر میں مریم کو لے آئی تھی۔ اسے دیکھ کر پہلے تو نانی نے شکرانے کے نفل پڑھے، تب جا کے اس کے بعد یاسمین کو اٹھایا، جو اٹھتے ہی مریم مریم پکارنے لگی تھی۔ لیکن جب واقعے میں اس نے اپنے سامنے اپنی بیٹی کو بالکل صحیح سلامت میں دیکھا تو وہ وہی بستر پر ہی سجدے میں گر گئی۔ باقی کی تمام کارروائی وغیرہ کر کے پولیس جا چکی تھی۔ یاسمین بار بار اسے ایک ہی بار پوچھ رہی تھی، تم ڈر کے کیوں بھاگی تھی؟ لیکن مریم کو دیکھ کر یوں لگ رہا تھا اس کے منہ میں جو زبان تھی وہ اب نہیں رہی تھی۔ خیر پورا دن نانی اور یاسمین نے کوشش کر لی، لیکن مریم نے کوئی بھی بات نہیں کی، اور جب جب سمینہ کو دیکھتی تو کافی ڈر جاتی۔ پورا دن یہی سب کچھ چلتا رہا۔ اس کے بعد سمینہ نے اپنی چادر اوڑھی اور سختی سے بولی، اٹھو باجی، اماں تم بھی اٹھو، مریم کو بھی ساتھ، ہمیں بابا کے پاس جانا ہے۔ اس بات پر نانی غصے سے بولی، تجھے اب بھی بابے کی پڑی ہے؟ تیری بدتمیزی کی وجہ سے بچی بھاگ گئی تھی، مگر وہ اپنی بات پر بالکل اٹل تھی کہ تم لوگوں کو میرے ساتھ بابے کے پاس جانا ہی ہوگا، اگر نہیں گئے تو میں ویلا مچا دوں گی کہ سارا محلہ دیکھے گا۔ مگر یاسمین نے جانے سے منع کر دیا۔ اس کے منع کرنے کی دیر تھی کہ سمینہ اونچی اونچی چیخنے لگی۔ تقریباً 1 گھنٹے تک بھی وہ خاموش نہیں ہوئی تو نانی نے نرمی سے یاسمین کو سمجھایا اور کہا، اس کا اسپیکر تب تک بند نہیں ہوگا جب تک ہم نہیں مانیں گے، بس چپ چاپ چلو، جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ یہ بات سن کر یاسمین کو بھی مجبوراً ماننا پڑا، کیونکہ اس چک چک سے تو بہتر تھا کہ وہ اپنی ماں کی بات مان کر ایک ہی مرتبہ یہ قصہ ختم کر دے۔ لیکن گھر سے نکلنے سے پہلے ایک مرتبہ وہ اپنی ماں کو صاف الفاظوں میں کہہ چکی تھی کہ اب یہاں پر جانے کے باوجود اگر سمینہ نے میری بیٹی کے اوپر سے یہ الزامات ختم نہیں کیے کہ اس کے شوہر کو مریم نے مارا ہے تو پھر یقیناً میں اپنا علادہ کوئی کرائے کا گھر دیکھ لوں گی۔ میں دوبارہ اس عورت کے ساتھ رہنا تو دور کی بات، اس کی شکل بھی دیکھنا گوارا نہیں کروں گی۔ نانی نے ایک مرتبہ تو اسے تسلی دی اور کہا، چلو چل کے دیکھ لو کیا کہتی ہے، اس کی بھی سن لو، کیا پتہ وہ بابا ہی کوئی ڈھونگی ہو۔ خیر وہ چاروں رکشے پر بیٹھ کر شہر سے تقریباً باہر آ چکی تھی، جہاں پر ویرانہ ہی ویرانہ تھا اور بہت کم لوگ دکھائی دے رہے تھے۔ قریب ہی ایک کچی سی جھونپڑی بنی تھی جہاں سمینہ انہیں اپنے ساتھ لے گئی تو سامنے ایک بابا بیٹھا تھا جس کا حلیہ بہت زیادہ ابتر تھا، یہاں تک کہ اس سے بدبو کے بھبکے اٹھ رہے تھے۔ ان چاروں کو ان بدبو کے بھبکوں سے تنگ آ کر اپنی ناک پر کپڑا رکھنا پڑا، لیکن وہ بابا بڑے سکون سے آنکھیں بند کر کے بیٹھا تھا۔ بابا جی، حساب کرایا تھا نا میں نے آپ سے، یہی وہ لڑکی ہے جس کا آپ نے بتایا تھا کہ اس نے میرے شوہر کو مارا ہے۔ اس بات پر بابے نے فوراً سے اپنی آنکھیں کھول دی اور بڑے غور سے مریم کو دیکھنے لگا۔ ہاں بچے، تو نے ہی نہ مارا ہے نا اس کے شوہر کو، وہ بڑی بے دردی سے بولا تو مریم نے گھبرا کر اپنی ماں کی جانب دیکھا اور اس کے مزید قریب ہو کر بیٹھ گئی۔ بچے ادھر پیچھے اپنی ماں سے دور ہو کر بیٹھو اور بتاؤ مجھے، تم نے ہی مارا ہے نا؟ کیا مقصد تھا تمہارا اس کے شوہر کو مارنے کے پیچھے؟ جب 2 سے 3 مرتبہ اس بابے نے یہی سوال پوچھا تو نانی اپنی جگہ سے کھڑی ہو گئی اور سنجیدگی سے بولی، سمینہ، ہم لوگ جا رہے ہیں، اگر تم نے گھر آنا ہوا تو آ سکتی ہو، تمہاری بات مان گئی۔ میں ان دونوں معصوموں کو یہاں پر لائی ہوں، لیکن جہاں پر سوائے ذلت کے اور کچھ نہیں مل رہا۔ یہ کہہ کر جیسے ہی وہ تینوں جھونپڑی سے باہر نکلنے لگی، تبھی سمینہ نے مریم کو اپنی جانب کھینچا اور اس کا گلا دبانے کی کوشش کرنے لگی۔ اس سے پہلے یاسمین آگے بڑھ کر اپنی بچی کو اس کے قہر سے بچا پاتی، سمینہ نے دھمکی دے دی، اگر تم تھوڑا سا بھی قریب آئی تو میں مریم کو مارنے میں ایک لمحہ بھی نہیں لگاؤں گی۔ پوری صورتحال ایک دم سے بدل چکی تھی۔ کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ بابا جہاں پر صرف حساب کتاب کروانے گئے ہیں وہاں یہ سب کچھ بھی ہوگا، اور اس سب کے پیچھے کسی اور کا نہیں بلکہ سمینہ کا ہی ہاتھ تھا، یعنی وہ جان بوجھ کر اپنے گھر والوں کو وہاں پر لائی تھی۔ اپنا جانے اسے اس سب سے کیا فائدہ ملنے والا تھا۔ نانی کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو نکلنے لگے۔ انہوں نے اپنے دونوں ہاتھ اپنی چھوٹی بیٹی کے آگے باندھ دیے
मेरी धी हमें माफ़ कर दे। कौन सी ऐसी गलती कर ली जो तू हमें इसकी सज़ा दे रही है? हमें माफ़ कर दे पुत्र, हमें जाने दे, जो करना चाहती है कर ले, हम तुझे नहीं रोकेंगे। तो बेशक हमें ये भी मत बता कि तूने ये सब कुछ क्यों किया। नानी ने रोते हुए हाथ जोड़े तो समीना थोड़ा बहुत लचक खा गई। चले जाओ यहाँ से। पता नहीं खुद पर कैसे जबर करके इसने इन तीनों को वहाँ से जाने का बोला, लेकिन जैसे ही वो झोंपड़ी के बैरूनी दरवाजे पर पहुँचे तो दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजने लगा। वो बाबा और समीना भी चौंक गए थे, क्योंकि वो ठिकाना असल था ही नहीं और ना ही इस जगह के मुतल्लिक कोई जानता था। फिर वहाँ पर किसी का आना बहुत अजीब था। आगे बढ़कर दरवाज़ा खोलने की कोशिश की तो बाबे ने रोक दिया और कहा, मैं खुद देखूंगा, तुम लोग एक साइड पर हो जाओ और ख़बरदार कोई बाहर मत निकले। ये बोलकर बाबे ने जैसा ही दरवाज़ा खोला तो दरवाजे के साथ साथ बाबे को भी एक ज़ोरदार झटका लगा। पीछे की जानब लगा था और वो कमर के बल ज़मीन पर गिरा था। वो सब लोग हैरत से बाबे को देखने लगे। न जलजला आया था, ना ही कोई झटका लगा था। फिर बाबा न जाने क्यों पीछे की जानब गिर पड़ा था। नानी ने आगे होकर देखने की कोशिश की, लेकिन तभी पुलिस ने दरवाज़ा पूरी कुव्वत से खोला और झोंपड़ी के अंदर दाखिल हुई। वो सब पुलिस को अचानक वहाँ पर देखकर काफ़ी हैरान हुए थे। समीना और बाबे के चेहरे की रंगत तो इसी वक्त उड़ चुकी थी जब पुलिस ने झोंपड़ी के अंदर पहला कदम रखा था। क्या हो रहा है जहाँ पर? वो पुलिस के तकरीबन 4 एहलकार थे, जिनमें सबसे ज़्यादा उम्र रसीदा एहलकार ने इंतहाई दबंग लहजे में पूछा तो बाबा घिघियाने लगा था। सर जी कुछ भी नहीं, सब कुछ ठीक है, आप लोग जाएं जी यहाँ से, ये हमारा आपस का मामला है। अबे साली, इधर तो तेरा आपस का मामला है, इस वीरान झोंपड़े में क्या कर रहे हो तुम लोग? ना तो ये तुम लोगों की जगह है, बल्कि झोंपड़ी का मालिक कोई नहीं। अगर तेरा अपना मामला था तो अपने घर बैठकर सुलझाता, यहाँ पर क्या लेने आया है? पुलिस वाला काफ़ी गुस्से में लग रहा था। बाबे ने अपने दोनों हाथ पुलिस के आगे जोड़ दिए और बोला, साईं माफ़ कर दो, फ़कीर लोग हैं हम तो, हमने कुछ नहीं किया, हम तो आपस में घर वाले हैं। कितना कहने की देर थी कि जैस्मीन ने मरियम का हाथ ज़ोर से दबोचा और अपने साथ पुलिस के पास चली गई। देखो साहब, हम मजबूर लोग हैं, ये बाबा ठीक नहीं है, हमें बचा लो। ये लोग हमें जाने भी नहीं दे रहे थे। जैस्मीन के बोलने पर नानी ने भी इसकी हामी हो गई, जबकि समीना डरी सहमी एक कोने में खड़ी थी। हाँ हाँ, मुझे भी ले जाओ, मैं भी इन्हीं की बेटी हूँ, ये बाबा ही ढोंगी है। जब समीना ने खुद को अकेले पाया तो तेज़ी के साथ अपनी माँ का हाथ पकड़ते हुए बोली। नानी तो शायद खामोश रहती, लेकिन समीना खामोश नहीं रही, क्योंकि यही वक्त था जब वो अपने इन तमाम सवालात के जवाब ले सकती थी जो आज तक समीना इसके लिए और इसकी बच्ची के लिए छोड़ दी आई थी। साहब जी, यही औरत हमें धोखे से यहाँ पर लेकर आई थी। भले से जी हमारी बहन है, लेकिन कोई भी काम इसने बहनों वाला नहीं किया। मेरी बच्ची का गला दबाती है जी। आप मेरी बच्ची की उम्र देखें, ये भी कहती है कि मेरी बच्ची ने इसके शोहर को मारा है। हिसाब किताब करवाने के लिए लाई थी यहाँ पर हमें। यास्मीन ने रोते हुए सारी बात पुलिस वालों को बता दी। उन्होंने यास्मीन की बात सुनने के बाद इन सब को अपने साथ गाड़ी में बिठाया और फिर थाने ले आए। और जो कुछ इसने बताया था, पहले तो उन्होंने इस मरियम और फिर नानी से इन तमाम बातों की तहकीक करने के बाद समीना और बाबे को अपने रूबरू किया, जहाँ पर बाबे ने भी इस बात का इतराफ़ कर लिया कि जो कुछ भी किया था इस औरत के कहने पे किया था, जिसने मुझे पैसे दिए थे कि तुम एक ढोंगी बाबा बन जाना, मुझे सिर्फ अपनी बहन को मारना है, इसे अजियत पहुंचानी है। सबके बयानात समीना के खिलाफ जा रहे थे। सबसे आखिर में पुलिस ने इससे पूछा तो पहले तो वो साफ मुकर गई कि मैंने कुछ नहीं किया, न मैं इन तमाम बातों से आगाह हूँ। मेरा शोहर मरा था तो गम और दुख की कैफियत में मैंने अपनी भांजी को ये जुमला बोल दिया कि तुम्हारी वजह से ही मेरा शोहर मरा है। इस शाम मैंने इसे मारा था, ये ताना देकर कि तुम तो यतीम हो, और मुझे लगा हो सकता है बदला लेने के लिए इसने मेरे शोहर को मारा दिया हो। बड़े सुकून से समीना ने ये कहानी घड़ी, जिस पर किसी को भी यकीन नहीं आ रहा था। पुलिस अपनी तमाम तफ्तीश मुकम्मल कर चुकी थी। उन्होंने किसी को भी इस केस की तफसीलात नहीं बताई। फिर इस बात को तकरीबन महीना गुजर चुका था
جب پولیس نے جسمین کو تھانے بلایا، وہ گئی تو بڑی پرسکون ہو کر تھی، لیکن جب سامنے گئی تو وہ ایک دم سے حواس باختہ ہو گئی، کیونکہ سامنے کوئی اور نہیں بلکہ اس کا اپنا شوہر بیٹھا تھا جو مر چکا تھا۔ کتنی ہی دیر جاسمین کو تو اس بات پر یقین ہی نہیں آیا۔ نہ جانے کتنے گھنٹوں کے بعد پولیس کی کسٹڈی میں جب وہ ہوش میں آئی تو علم ہوا کہ جاسمین کے شوہر نے اپنی موت ظاہر کی تھی، جبکہ حقیقت یہ تھی کہ وہ زندہ اور چھپا ہوا تھا۔ صرف اتنا ہی نہیں، سمینہ اور وہ دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے تھے۔ انہوں نے جاسمین سے جان چھڑوانے کے لیے موت کا ناٹک کیا، کیونکہ اگر ایسا نہ کرتے تو وہ اپنی بیوی کو طلاق دیتا تو اس کی ساری جائیداد اس کے نام ہو جاتی۔ تبھی اس نے طلاق دینے کی بجائے اپنی موت کا ناٹک رچایا۔ دوسری جانب سمینہ نے اپنی بہنوں سے شادی کرنے کے لیے حقیقتاً اپنے شوہر کو مار دیا تھا۔ اس نے مریم کو وہ چوہے مار دوائی کچن میں رکھتے ہوئے دیکھا لیا تھا۔ مریم بھی اس کے شوہر کو مارنا چاہتی تھی تاکہ سمینہ کے بچے بھی یتیم ہو اور انہیں بھی پتہ چلے کہ یتیمی کا دکھ کتنا بڑا ہوتا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ یہ قدم اٹھاتی، نہ جانے مریم کے دل میں کیا آئی کہ وہ یہ ڈبہ وہیں پر رکھ کر چلی گئی۔ تب بھی سمینہ نے وہی چوہے مار دوائی اپنے شوہر کو کھلا کر اس کی جان لے لی تھی۔ اب بھی وہ جاسمین اور مریم کو صرف اس لیے تنگ کر رہی تھی تاکہ کسی طرح انہیں خود سے دور کر سکے اور پھر جاسمین کے شوہر کے ساتھ ایک اچھی زندگی گزار سکے۔ پولیس نے جب ان دونوں کا پورا کچا چٹا کھولا تو جاسمین نے فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنے شوہر سے طلاق لے گی۔ اس کے بعد انہیں معاف کرنے یا اس کے کیس کی پیروی کرنے کے بجائے وہ اپنی ماں اور بچی کے ساتھ دوسرے شہر چلی گئی۔ ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور مزید اس طرح کی سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔